जो मेहनत करेगा वो मैच जीतेगा। बांग्लादेश ने न्यूट्रल वेन्यू में खेल के दिखा दिया। श्रीलंकन बैटिंग बांग्लादेश के बॉलर्स के आगे बेबस नजर आई। सिर्फ 2 ही प्लेयर श्रीलंकन के चल पाए और जिन्होंने 400 तक स्कोर को ले गए। श्रीलंका ने पहाड़ जैसा हदफ तोड़ तोड़ के हासिल किया। हम डे 4 के हवाले से आपको बताने जा रहे हैं। श्रीलंका और बांग्लादेश के दरमियान फर्स्ट इनिंग ही नहीं ख़त्म हुई और डे 4 भी स्टार्ट हो गया। अब देखना होगा कि ये मैच फैसला कौन होता है या ड्रॉ में। हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर अली। आप देख रहे हैं क्रिकेट एनालिस्ट विद नासिर। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। जितने भी न्यू सब्सक्राइब हैं उनको हम खुशामदीद कहते हैं और जो भी मेरी वीडियो को देख रहे हैं उन सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब मस्ट करें और बेल आइकन को मस्ट प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है बांग्लादेश और श्रीलंका के दरमियान फर्स्ट टेस्ट मैच जारी है गाले में और उसी के हवाले से हम आपके साथ डे 4 के हवाले से आज की वीडियो शेयर करने वाले हैं। और आपको पता है कि डे 3 में अगर मैं बात करूं श्रीलंका की, वो फर्स्ट इनिंग में उन्होंने 368 रन बनाए और उनके 4 खिलाड़ी पवेलियन गए और आज डे 4 में श्रीलंका अपनी इनिंग का आगाज करने जा रही है और बांग्लादेश के 495 रन के ताकब में श्रीलंका उसका ताकब कर रही है और देखना होगा कि श्रीलंका 495 रन स्कोर लेवल कर पाती है या नहीं। तो डे 4 में अगर मैं बात करूं तो कंटिन्यू इनिंग को करेंगे कमेंडो मेंडिस और इनके जो कैप्टन है डिसिल्वा वो, और दोनों ने जब इनिंग का आगाज किया तो इन दोनों के दरमियान लॉन्ग पार्टनरशिप ना हो सकी और डिसिल्वा जस्ट 1 रन ऐड करते हुए पवेलियन लौट गए। और सिल्वा की बात करूं तो उन्होंने 18 रन बनाए और जस्ट 1 रन का इजाफा कर सके वो अपनी इनिंग का, और वो नईम हुसैन का शिकार हुए। और कह लें कि डे 4 में श्रीलंका की बैटिंग काफ़ी मजबूत और अच्छी परफॉर्मेंस ना दिखा सकी। उसके बाद अगर मैं बात करूं श्रीलंकन के बाकी प्लेयर्स तो वो कुछ खास परफॉर्मेंस करते नहीं दिखाई दिए और कमेंडो मेंडिस का कह लें कि कोई भी खिलाड़ी उस तरह साथ ना दे सका। अगर मैं बात करूं डिसिल्वा के बाद कुछ साल मेंडिस की तो वो भी आते ही पवेलियन के उन्होंने जस्ट 5 रन बनाए और वो हसन मोहम्मद का शिकार हुए। उसके बाद कमेंडो मेंडिस और इनके जो बॉलर मिलान रथेंके, इन दोनों के दरमियान कुछ पार्टनरशिप बेहतर हुई और कह लें कि स्कोर बोर्ड को कुछ तकवीत मिली। और मुझे श्रीलंकन बैटिंग की परफॉर्मेंस देख के लग रहा था कि ये बहुत ही मुश्किल से बांग्लादेश के स्कोर का ताक़ब करें, क्योंकि बांग्लादेशी बॉलर्स ने आते ही बड़ी अच्छी प्लानिंग के साथ बॉलिंग की। ना सिर्फ बॉलिंग बल्कि बैक टू बैक विकेटें लेने में भी वो कामयाब रहे। और अगर मैं बात करूं मिलान रथंके की तो उन्होंने 39 रन बनाए, कमेंडो मेंडिस का साथ छोड़ा और वो हसन मोहम्मद का शिकार हुए और वो भी पवेलियन चले गए और बड़ी पार्टनरशिप कमेंडो मेंडिस के साथ कहने के नहीं लगा सके। तो उसके बाद बॉलर जो कि कहने ट्रेंडो रथंके वो जस्ट 0 रन बनाए और नईम हसन का शिकार हुए। उसके बाद मेंडिस 87 पे अपनी हिम्मत हार गए और वो भी नईम हुसैन का शिकार बने। यूं श्रीलंकन की बैटिंग को ब्रेक लगी और कोई भी प्लेयर मेंडिस के अलावा ना चल सका। और अगर मैं बात करूं जयसूर्या की तो 11 रन बनाकर वो नॉट आउट रहे। उसके बाद फर्नांडो जस्ट 4 रन बनाकर वो भी नईम हुसैन का शिकार हुए। अगर मैं बांग्लादेशी बॉलर्स की बात करूं तो नईम हुसैन डे 4 में छाए रहे और उन्होंने ना सिर्फ विकेटें ली बल्कि फर्स्ट टेस्ट मैच फर्स्ट इनिंग में उन्होंने 5 विकेट लेकर अपनी टीम को सक्सेसफुल भी किया। अगर मैं बात करूं इनके टोटल श्रीलंकन की फर्स्ट इनिंग स्कोर की तो उन्होंने 485 रन बनाए और उनके सारे खिलाड़ी पवेलियन गए और कह लें कि वो बांग्लादेशी स्कोर को ना अचीव कर सके।
اور بنگلہ دیش نے 9 رنز کا کہہ لیں کہ لیڈ حاصل کر لی اور 495 رن کا تعاقب کرتے ہوئے سری لنکن فرسٹ اننگ میں جسٹ 485 رنز ہی بنا سکی. اگر میں بنگلہ دیشی بالرز کی میں بات کروں تو اننگ میں 11 رنز ایکسٹرا دیے انہوں نے اور محمد نعیم نے 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. حسن محمد نے 3 کھلاڑیوں کو پویلین بھیجا. اس کے بعد تجل اسلام نے 1 کو آؤٹ کیا. مومن الحق نے بھی 1 کھلاڑی کو پویلین بھیجا. تو کہہ لیں گے 9 رنز بنگلہ دیش کے کھاتے میں آئے اور اسی کے ساتھ انہوں نے سیکنڈ اننگ کا آغاز کیا. تو بہت ہی شاندار اننگ کا آغاز کیا. شادمان اسلام اور انعام الحق کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا لیکن اس دفعہ بھی اگین سری لنکن سیکنڈ اننگ میں بھی فرسٹ وکٹ لینے میں ارلی ہی کامیاب ہو گئے اور انعام الحق جسٹ 4 رنز بنا کر جسوریا کی بال پہ پویلین لوٹے. اس کے بعد پارٹنرشپ کا آغاز شادمان اسلام اور مؤمن الحق کے درمیان ہوا لیکن ان دونوں کے درمیان بھی بس 14 سے 20 رن کی پارٹنرشپ ہو سکی. اور مومن الحق کی بات کروں تو انہوں نے جسٹ 14 رنز بنائے اور وہ ترندو رتنگے کی بال پہ پویلین لوٹے. اور اس کے بعد نجم الحسن سینٹو جس نے فرسٹ اننگ میں بھی کمال کی اننگ کھیلی وہ سیکنڈ اننگ بھی جم کے کھیلے اور ان دونوں کے درمیان شادمان اسلام کے درمیان بہت ہی اچھی پارٹنرشپ ہوئی اور ان دونوں نے نہ صرف 50 سکورز کیا بلکہ اپنی ٹیم کو ایک سکسیسفل رنز کی طرف لے گئے اور مضبوط رن ریٹ کی طرف لے گئے. اگر میں شادمان اسلام کی بات کروں تو 76 رنز انہوں نے بنائے اور وہ میلان رتنگے کی بال پہ پویلین لوٹے اور بڑی ہی اچھی اننگ کھیلی. فرسٹ اننگ میں وہ کچھ خاص پرفارمنس نہ دکھا سکے اور سیکنڈ اننگ میں انہوں نے بڑا اچھا پرفارم کیا. اس کے بعد اگر میں بات کروں نجم الحسن سینٹو اور مشفق الرحمان کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا اور یہ دونوں ہی ناٹ آؤٹ رہے. اگر میں ڈے 4 کی بات کروں تو ان دونوں کا سکور بورڈ میں بہت ہی گہرا کہہ لیں کہ اثر ڈالا اور اس سے واضح نظر آ گیا کہ ڈے 5 جب سٹارٹ ہوگا تو یہ میچ ٹوٹلی ڈرا کی طرف ہی جائے گا. اگر میں سینٹو کی بات کروں تو 56 رن بنائے اور ناٹ آؤٹ رہے. اس کے بعد ان کے جو کیپٹن ہیں مشفق الرحمان انہوں نے 22 رنز بنا کر وہ بھی ناٹ آؤٹ رہے اور کریز پہ موجود ہیں. تو یوں اگر میں بنگلہ دیش کی سیکنڈ اننگ کی بات کروں ڈے 4 میں تو انہوں نے کھیل کے اختتام پر 177 رنز بنائے اور ان کے 3 کھلاڑی پویلین گئے اور 57 اوور انہوں نے کھیلے ہیں. اگر میں سری لنکن بالرز کی بات کروں تو جسوریا نے 1 کھلاڑی کو آؤٹ کیا, میلان نے 1 اور ترینڈو نے 1 کھلاڑی کو پویلین بھیجا. تو میچ ٹوٹلی کہہ لیں کہ 100% ڈرا کی طرف جا رہا ہے. اور اگر میں بات کروں وکٹ کی تو وکٹ ٹوٹلی بیٹنگ ہے اور اس میں کچھ مجھے ٹرن آؤٹ نہیں نظر آیا اور بالنگ کو سپورٹ کرتے مجھے پچ نہیں دکھائی دی اور زیادہ تر بیٹنگ کا ہی جادو چلا اور اس کا ہی راز چلا. تو اب اگر کل بنگلہ دیش سیکنڈ اننگ کا آغاز کرتی ہے تو وہ میرا نہیں خیال کہ پہلے سیشن میں ہی کھیل کے تو سری لنکا کو بھاری دے گی بلکہ وہ 2 سیشن کم از کم کھیل کے پھر ہی لاسٹ سیشن میں سری لنکا کو باری دے گی. لیکن میچ ڈرا کی طرف جاتا ہے نظر آ رہا ہے اور یہ 100% چانس ڈرا کے ہی ہے. تو دیکھنا ہوگا کہ ڈے 5 میں کیا سری لنکا اور بنگلہ دیش کے درمیان فیصلہ ہو پاتا ہے یا نہیں, یہ دیکھنا ہوگا ڈے 5 میں. تب تک کے لیے اجازت دیں, اللہ حافظ, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.